बड़ी मवेशी मंडी भी लगती है, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता रश बढ़ने लगा है और हर कोई चाहता है जी हमें अपनी पसंद का जानवर मिल जाए, तो उसके लिए उन्हें बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। वैसे कितने चक्कर लगते हैं एक अच्छा जानवर खरीदने के लिए? असल में बात यह है कि बाज़ औक़ात पहली दफ़ा में आपको समझ आ जाए, बाज़ औक़ात आप जाएं और जानवर समझ भी आ जाए, लेकिन रेट इतने हाई हैं। एक तो इस दफ़ा मवेशी मंडियों में जानवर भी बहुत ज़्यादा हैं, बाज़ औक़ात आपको नहीं समझ में आता क्योंकि आपकी क़ुव्वत ख़रीद उस बात की इजाज़त नहीं देती कि ये जो जानवर है उसकी कीमत उन्होंने 4-5 से मल्टीप्लाई करके रखी हुई है, तो वो फिर आपको समझ में नहीं आता कि हम कैसे अफोर्ड करें। अफोर्डेबिलिटी भी एक इशू है। ऐसा होता है कि आप एक बार गए, दूसरी बार उसी के पास गए तो वो आपको थोड़े पैसे कम कर दें। एट टाइम्स वो सीरियसनेस, क्योंकि बहुत से लोग इस वक्त विंडो शॉपिंग के लिए भी जा रहे होते हैं, अफोर्डेबिलिटी नहीं होती, तफरी के लिए भी जाते हैं। अच्छा जी, तो मुल्क की सबसे बड़ी मवेशी मंडी का क्या सूरत हाल है? मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से हम आपको सूरत हाल से आगाह करेंगे। तो कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं फैजुल्ला खान, वहाँ से बात करेंगे। लाहौर से अलमास अहमद खान हमारे साथ मौजूद हैं और कोयटा से अब्दुल्ला मक्सी हमारे साथ मौजूद होंगे। तो फैजुल्ला खान से गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। सबसे बड़ी मवेशी मंडी में बड़ा ज़बरदस्त रंग पहन के खड़े हैं, तो फैजुल्ला गर्मी में लगता अच्छा तो ये है कि हवा चल रही है, और आपकी तरफ मौसम बताइएगा सबसे पहले कि कैसा है मवेशी मंडी में और रेट्स वगैरह क्या हैं जानवरों के? शुक्रिया। देखिए अशफाक, मंडी का मौसम तो व्यापारियों और ख़रीदारों दोनों के लिए अलग तरह का रंग लेकर मौजूद है। व्यापारी इस मौसम से फ़ायदा ये उठाना चाहते हैं कि वो ज़्यादा कीमत वसूल करके अपना जानवर दे सकें। ख़रीदारों की कोशिश होती है कि तकरार करके, ज़िद करके, बहस करके अपनी जो उनकी जेब है उसकी मुताबिक जो है जानवर ले जा सकें। तो ये सिलसिला जारी है। अलबत्ता ये बात बिल्कुल ठीक है कि 2 जून के बाद क़दरे मौसम यहाँ का बेहतर हुआ। उससे पहले तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी। तो अब चूँकि ईद भी करीब आ चुकी है और उसका नतीजा ये है कि सुबह के वक्त कराची में तो रुझान बिल्कुल नहीं है, लेकिन हम जब इस मंडी में मौजूद हैं, यहाँ इस वक्त भी हमने फैमिलीज़ को भी देखा और लोग आए हुए ख़रीदारी करने के लिए। गो के शाम के बाद रश बढ़ता है और असल में तो जो मंडी का रंग है वो रात में दिखाई देता है। लेकिन फैजुल्ला, क्योंकि लोगों की बहुत बड़ी तादाद पहुँचती है। एक चीज़ मुझे बताइएगा कि ये जो तकरार का हमने तस्करा किया और जिसका आप भी तस्करा कर रहे हैं, ये उसूलन उस वक्त होती है कि जब किसी चीज़ में 19-20 का फ़र्क हो या 17-20 का फ़र्क हो। यहाँ पर मामला ये है कि प्राइसेस आर मल्टीप्लाइड, और यानी कि लेट सपोज कि कोई जानवर अगर आपको लाख से 1.5 लाख में मिल जाया करता था या 1.5 से 2 लाख में, तो अब वो 5 से 6 लाख पहुँच गए। तो ऐसे में तकरार का मौका आ पाता है, इतना नीचे आ पाते हैं, या लोगों की क़ुव्वत ख़रीद बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुई आपकी नज़र में? देखिए अशफाक, आप बात भी कर रहे थे कि एक जानवर ख़रीदने के लिए कितने चक्कर लगते हैं। तो बहुत चक्कर लगते हैं, क्योंकि होता यह है कि एक जानवर की ख़रीदारी के लिए कम से कम जो मुख्तलिफ मंडियाँ मौजूद हैं, एक बार तो लाजमी वहाँ शहरी जाता है, ख़रीदार जाता है और फिर उसका अच्छी तरह से जायज़ा लेता है। और कई जगहों पर घूमने के बाद अगर फिर कोई जानवर पसंद आता है तो सिलसिला देखिए यूँ शुरू होता है। अगर व्यापारी ने किसी जानवर की कीमत बताई कि ये 3 लाख रुपए का है, तो उसके बाद जो ख़रीदार होता है वो फ़ौरन उसके 1.5 लाख या 1.10 या 1.20 लगाता है। उसके बाद फिर सिलसिला शुरू होता है, अगर जानवर उनको पसंद आ जाए तो जहाँ पर भी उनकी कीमत बन जाए। अच्छा, व्यापारी इसमें एक नफसियाती हरबा ये इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि जैसे जैसे दिन करीब आते चले जाएंगे, लोग भी ज़्यादा आएंगे और जानवर बिक जाएगा। तो इसमें बसा औकात ये होता है कि लालच के चक्कर में जो आपको मुनाफा मिल रहा होता है आप उससे भी चले जाते हैं, और फिर ईद के पहले दूसरे दिन या तो लोगों को सस्ते दामों बेच रहे होते हैं या फिर कसाई आकर आपसे वो जानवर खरीद रहे होते हैं। तो बड़ा रिस्की मामला होता है, क्योंकि व्यापारी भी चूँकि पंजाब से या सिंध के दीगर शहरों से आते हैं, तो वो चाहते हैं कि जो जानवर उन्होंने पाला है उसकी उन्हें कीमत मिले, जो मेहनत की है, लेकिन वो मुनासिब होनी चाहिए। अब ये तो एक्चुअल से कई ज़्यादा। अलमास की तरफ चलते हैं और उनसे बात करते हैं। अलमास, ज़रा आप बताएं कि जो लाहौर में मवेशी मंडियां हैं, कितनी कीमतें, सबसे ज़्यादा क्या रेट इस वक्त चल रहा है? फिर हम आपसे ज़रा कम से कम भी पूछेंगे। सदफ, मैं पहले आपको ये बता दूं कि ये जो इकोनॉमिक्स का फंडामेंटल रूल होता है, जब सप्लाई ज़्यादा होती है तो कीमत कम होनी चाहिए, जब सप्लाई कम होगी जानवरों की तो कीमत ज़्यादा हो जाएगी। यहाँ पे बिल्कुल ये इकोनॉमिक्स का फंडामेंटल रूल जो है ये बिल्कुल नफ़ी कर दिया है उन लोगों ने जो यहाँ पे यूट्यूबर्स आते हैं, एक छोटा सा कैमरा पकड़ के आ जाते हैं, उसके आगे कर देते हैं और उससे पूछते हैं ये जी इसका नाम कजरा है, इसका नाम बबलू है, इसका नाम शबलू है। वो जो 1 लाख रुपए वाला जानवर है उसकी कीमत तो वैसे ही वो पाती है। ये इकोनॉमिक्स का फंडामेंटल रूल इन लोगों ने ख़राब किया है, जो हमारे अलावा यहाँ पे
جب سے میں یہاں پہ آیا میں نے کوئی 15 یوٹیوبرز ابھی دیکھ لیے ہیں. اللہ وہ کوئی کہہ رہا ہے جی یہ اس کا نام بلو ہے, اس کا نام کجرا ہے, اور وہ بتا بھی دیتا ہے کہ میں کہاں پہ کھڑا ہوں اور اس جگہ پہ کھڑا ہوں, اور یہ اس کا مطلب مجھے نہیں معلوم کہ اس نے پیسے لے کے اس کے دام بڑھائے ہوں گے اس کجلے کے ببلو کے, نہیں معلوم. لیکن ببلو کے کوئی بیچ تو نہیں لگا الماس, نام کا بیچ تو نہیں لگا, ہو سکتا ہے لوگ اس کو اتنا سیریس کیوں لیتے ہیں؟ دیکھ رہے ہوں گے بے انتہا رش ہے یہاں پہ الماس, اگر آپ بھی سن سکتے ہیں 30 ٹیمپریچر ہے. جی ببلو کے کوئی بیچ تو نہیں لگا نام کا, وہ یوٹیوبر ویڈیو بنا کے چلا گیا, اب بعد میں تو اسے بیچنا ہے تو آ کے کوئی بھی خرید لے, اب بارگیننگ کر لے, تو ریٹ کی پھر کیوں اتنے بڑے ہیں؟ جو وہ تو صرف سوشل میڈیا کے لیے ہے نا. صدف بارگیننگ کی بات یہ ہے کہ اگر نارمل سی بات ہے, ہر مہینے میں جب آپ گاڑی کوئی لیتے ہیں تو ایک سال میں 20% ڈیپریسیشن ہوتی ہے, اور اسی طرح ان جانوروں کی پچھلے عید کی نسبت یہ 20% اپریسیشن ہو جانی چاہیے, اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. لیکن پچھلے سال جو 1 لاکھ والا جانور یہاں پہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ, اب یہ میرے عقب میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ اسے دکھائے, یہ تقریباً کچھ 4 من کا یہ جانور ہے. یہ باؤن سا جانور آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یہ 4 من کا جانور ہے. تقریباً 3 لاکھ روپے کی قیمت ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. اب یہ میرا نہیں خیال کہ 4 من آپ گوشت لینے جائیں تو یہ 3 لاکھ کا کاسٹ کرنا چاہیے, یہ بہت زیادہ ہے. اور یہاں پہ 3 قسم کے جانور ہیں ہمارے شاہ رخ کانجرا منڈی میں. ابھی فیض اللہ نے سب سے بڑی کراچی کی جو منڈی دکھائی, اب یہاں پہ لاہور کی یہ سب منڈی ہے شاہ رخ کانجرا. 3 طرح کے جانور ہیں, ایک تو بکرا وغیرہ ہے, وہ تقریباً 50,000 سے لے کر 2 لاکھ تک اس کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے. 50 تو بالکل ہی وہ چھوٹا سا جانور ہے, شاید 15 کلو اس میں سے گوشت نکلتا ہے. لیکن جو چلیں عبداللہ مکسی کی طرف جاتے ہیں, ذرا ان سے جان لیتے ہیں کہ کوئٹہ میں کیا صورتحال ہے. بھائی مکسی صاحب بتائیے کہ ذرا کہ کوئٹہ میں کچھ افورڈیبلٹی ہے, ریٹس ایسے ہیں کہ شہری جا کے خرید سکیں, کچھ آپشنز ان کے پاس اویلیبل ہے؟ جی اشفاق صاحب, اس ٹائم کوئٹہ کے مختلف شہروں میں مختلف مقامات پہ مختلف جو مویشی منڈیاں ہیں وہ قائم ہیں, اور شہریوں کی جو خریداری ہے وہ بھی جاری ہے. اس سال کی بات میں آپ کو کروں کہ اس سال چونکہ 2 ہمارے پاس جو بارڈر لگتے ہیں, سرحدی علاقے ہیں ایران اور افغانستان, وہاں پہ اسمگلنگ پہ کافی پابندی ہے. بارڈر اکثر بند بھی رہے, افغانستان کا بھی بارڈر بند رہا, تو جس کی وجہ سے جو مویشیاں ہیں, جو چھوٹے جانور ہیں, ان کی قیمتوں میں قدرے کمی دیکھنے میں آئی ہے. مختلف اقسام کے جانور ہیں, جیسے شنواری دمبا ہے, اور پہاڑی بکرا ہے, اور بربری ہے جو بکروں کی بات کی جائے. باقی دوسرا جو بیل ہے ہمارے پاس, جو مشہور قسم کے وہ بھاگ ناڑی کے بیل ہیں, وہ بھی یہاں پہ لائے گئے ہیں. وہ بڑے قیمتی بیل تصور کیا جاتا ہے اس کو. تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ جو دیکھا جا رہا ہے عام مارکیٹ میں, اب اتنا تو ریٹ نہیں, لیکن عوام جو مہنگائی میں پسا ہوا ہے اور مہنگائی سے کافی ڈسٹرب ہے, اس کے لیے ایک 20-25 ہزار کا جانور خریدنا بھی کافی مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ دیگر معاملات بھی اس نے دیکھنے ہوتے ہیں. تو یقیناً دیکھا جا رہا ہے کہ جس طرح گاہکوں کا جو شہریوں کا رش ہونا چاہیے, اس طرح خاطر خواہ کوئی رش نظر نہیں آ رہا. منڈیوں کو دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح رش نہیں ہے, اور خصوصاً شام کو پھر تھوڑی بہت رونقیں بحال ہو جاتی ہیں, اس ٹائم اتنا نہیں ہوتا. تو اس مہنگائی کی وجہ سے شہری کافی پریشان بھی ہیں, چونکہ دیگر معاملات بھی دیکھنے ہیں, اس کے ساتھ قربانی بھی دیکھنا ہے. لیکن یہ ہے کہ بعض شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ مہنگائی اپنی جگہ, لیکن قربانی تو کرنا ہے. تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ شہر کے مختلف علاقوں میں پسند کی جانور خریدنے کے لیے شہریوں کی ایک مختلف جو مویشی منڈیاں ہیں وہاں پہ چکریں لگائی جا رہے ہیں, شہریوں کی جانب سے چکریں لگا رہے ہیں, اور کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے پسند کا جو جانور ہے وہ خرید سکیں. بالکل. چلیں ہم یہ تو دیکھ رہے ہیں کہ کوئٹہ میں ایٹ لیسٹ ریلیف ہے, تھوڑی بہت قیمتیں کمپیریٹیولی کم ہیں بارڈر پہ جو ہم سختی دیکھ رہے ہیں اس کی وجہ سے. تھینک یو سو مچ عبداللہ مکسی, الماس خان, اور ہمارے ساتھ فیض اللہ موجود تھے. آپ تینوں کا بہت شکریہ. اور اندازہ ہو رہا ہے ہمیں کتنی گرمی ہے, خاص طور پہ جب ہمارے نمائندے وہاں سے ہمیں اپڈیٹس دے رہے ہوتے ہیں, تو اندازہ لگائیں کہ لاہور میں بھی ٹھیک ٹھاک گرمی ہے, کراچی میں تو پھر ہوا چل رہی تھی.